अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारी। वेलकम टू MR के वो फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, अफसोसनाक खबर के हवाले से ही बात करेंगे। जो कराची के MA जिना रोड पर वाक़या गुल प्लाजा था, उसमें जो आग लगी और उसमें जो अमवात हुई, उस पर जो अब तहकीकाती कमेटी बैठ रही है, उस हवाले से जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, तो वो भी आप लोगों के सामने तमाम डिटेल्स रखनी है। जैसे कि जो कराची के MA जिना रोड पर वाक़या जो गुल प्लाजा था, जो 1980s में तामीर किया गया था, वो जो है अब 2026 में हम देख रहे हैं। जो गुज़िश्ता रोज़ जो आग लगी थी, जो हफ्ते की रोज़ आग लगी थी, उसके सबब जो है ज़मीन बोस हो चुका है। उसका नामो निशान जो है वो मिट चुका है उस प्लाजे का। और कहा जा रहा है कि जो फ्रंट साइड है वो मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस हो चुकी है। जो कुल मिला के वैसे तो 4 मंजिला ये इमारत थी, लेकिन बेसमेंट समेत 4 मंजिला थी। कहा जा रहा है कि बेसमेंट थी और उसके ऊपर जो है 3 मंजिला ये इमारत बनाई गई थी। और जो गुल प्लाजा है उसके टोटल 26 दरवाजे थे। और वहाँ पे जो एनी शाहिदीन हैं, जो दुकानदार हैं, वो यही कह रहे थे कि हफ्ते की रात 10 बजे लगता है कि जैसे ये सिचुएशन बताई जा रही है कि आग जो है वो भड़क उठी है। क्योंकि कहा जा रहा है कि जो प्लाजा था, ये 10 बजे जब बंद होने का टाइम होता था प्लाजे का, तो उस टाइम पे सिर्फ 26 में से जो है वो 2 दरवाजे छोड़ दिए जाते थे, 2, और बाकी 24 दरवाजे जो है वो बंद कर दिए जाते थे। और कहा जा रहा है कि जब आग लगी है तो उस टाइम पे सिर्फ 2 दरवाजे जो है वो खुले थे, बाकी 26 में से जो है वो 24 दरवाजे मामूल के मुताबिक जो है वो बंद थे। और अफरा तफरी हुई है, आग लगी है। और जैसे कि ये जो प्लाजा है कराची का बहुत पुराना है। घर की अशिया हो, ज़रूरियात हो, खिलौने हो, क्रोकरी हो, कपड़े, कुछ भी आप कह दें, इस प्लाजे में सब ज़रूरत ज़िंदगी जो है वो मौजूद थी। और आग जो है वो जैसे कि भड़की है और तमाम चीज़ों को जो अपने लपेट में लिया है, बिल्डिंग को अपनी लपेट में लिया है। और जो रेस्क्यू टीमें हैं, कहा जा रहा है कि उनकी ताख़ीर के हवाले से भी पहुंची हैं। और आग जो है उसने पूरी लपेट में लिया है बिल्डिंग को। और उसके बाद हमने देखा किस तरह से रेस्क्यू टीमों ने पहुंच के जो है वो इनको बचाने की कोशिश की, इन लोगों को। मगर जो है वो आग बहुत तेज़ी से फैली है और अपनी लपेट में इस बिल्डिंग को लिया है। उसके बाद हमने इसको ज़मीन बोस भी होते हुए इस बिल्डिंग को देखा। अफसोसनाक जो मनाजिर हैं वो भी हमने स्क्रीन पर देखे। बहुत अफसोसनाक जो खबरें हैं वो इस हवाले से सामने आ रही थी। और अब तक जो है वो कहा जा रहा है कि गुल प्लाजा से जो है वो काम भी कह रहे हैं कि सुस्त रवि का शिकार है, मशीनरी इस तरह से नहीं है। कराची की जो करने वाले हुकूमत करने वाले लोग हैं, उन्होंने कराची का जो बड़ा गर्क है वो 80 साल से कर रखा है। कुछ वहाँ पे जो है वो डेवलपमेंट्स नहीं है, बुरा हाल है। आते हैं, सियासत करते हैं, प्रेजेंटेशंस 3-3 घंटों की देते हैं, लेकिन उनका जो भांडा है वो फूट जाता है इस तरीके से कि नाकिस कारकर्दगी कुछ नहीं करते। निकम्मी हुकूमतें हैं, अपनी ही जो है वो धुन में मस्त हैं, अपने ही नशे में मस्त हैं, और आवाम जो है वो रुल रही है। और वहाँ पे सिंध पे करने वाली जो हुकूमतें हैं उनका जो है वो पर्दा चाक कर दिया है कि किस तरीके से लूट मार हो रही है। और आवाम जो है यारो मददगार हैं, अगर उन पर कोई आफत आती है तो अपनी मदद आपके तहत ही लोगों को बचा सकते हैं। और वहाँ पे रहने वाले एनी शाहिदीन भी ये कह रहे हैं, वहाँ पे जो लोग आए थे वो भी ये कह रहे हैं, दुकानदार भी ये कह रहे हैं कि आग ने जब लपेट में लिया बिल्डिंग को तो कोई भी उनको बचाने वाला नहीं था। इंस्टेंटली उन्होंने जो है वो खुद ये स्टेप उठाया, फौरन से जो है वो जो लोग थे उन्होंने रेस्क्यू करने की कोशिश की। खैर, रेस्क्यू टीमें पहुंची है। अब तक जो है वो कहा जा रहा है, जो फिगर सामने आ रहे हैं वो मैं आप लोग सामने रखती हूँ कि 83 जो अफराद हैं वो लापता हैं, 26 जो हैं वो लाशें निकाल ली गई हैं, 13 जो है उनकी शनाख्त हो गई है। और बाकी कहा जा रहा है कि शनाख्त DNA जो है वो उस लिए जा रहे हैं तहकीकात करने के लिए, ताकि शनाख्त हो सके लोगों की। मलबे तले लोगों को निकालना जो है वो मुश्किल हो रहा है और मशीनरी जो है वो इस किस्म की नहीं है इनके पास। ये जो है वो डेवलपमेंट सामने आ रही है। मलबा जो है वो हटाने के लिए मुमकिन तौर पर जो है वो अफराद तक पहुंचने के लिए मतलूबा तादाद में जो है वो कुव्वत दस्तयाब नहीं है, ये रेस्क्यू हुकाम कह रहे हैं, जिसके बाद ऑपरेशन मौसर अंदाज में आगे नहीं बढ़ रहा। और कहा जा रहा है कि फ्रंट हिस्से में रेस्क्यू का काम मुकम्मल तौर पर मुअत्तल किया गया है और पिछले हिस्से में जो है महदूद रेस्क्यू टीमें इंतहाई कम वसाइल के साथ जो है कार्रवाई कर रही है। आग लगने के सबब जो है वो जो साथ वाली बिल्डिंग थी, जो जुड़वा बिल्डिंग थी, उसका जो कुछ मुतासरा हिस्सा है वो भी डैमेज हुआ है इसके सबब। और साथ ही साथ कहा जा रहा है कि फौरी तौर पर जो है वो मशीनरी फराम नहीं की गई, तो ये जो तादाद है, इसलिए ये जो आग है ये इसलिए इसने जल्दी लपेट में लिया बिल्डिंग को। और दूसरी जानब जो है वो ये कहा जा रहा है कि अभी तक जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो खैर जारी है। 36 घंटों के बाद जो है वो इस प्लाजे को जो आग है वो बुझाई गई थी। 36 घंटे के बाद ये आग
قابو میں پائی گئی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آج اس پہ جو ہے وہ تحقیقاتی جو کمیٹی ہے وہ بیٹے کی جو وزیر سندھ ہے مراد علی شاہ ان کی ہدایت پر کہا جا رہا ہے کہ آج کراچی میں جو واقعہ ایم اے جناح روڈ پر گل پلازہ تھا اس پر کہہ رہے ہیں کہ تحقیقاتی کمیٹی بیٹے کی اجلاس کرے گی اور وجوہات جانے گی. ممکنہ ذمہ داروں کے تعین کے لیے قائم کمیٹی کا پہلا اجلاس آج ہو رہا ہے. اجلاس کی صدارت کمشنر کریں گے جبکہ ایڈیشنل آئی جی کراچی آزاد خان بھی اجلاس میں شرکت کریں گے اور اجلاس میں جو آتش زدگی ہوئی ہے اس کی وجوہات پتہ کریں گے کہ آتش زدگی کیوں ہوئی تھی. حفاظتی اقدامات میں ممکنہ کوتاہیوں اور ذمہ داریوں کے تعین پر غور کیا جائے گا. دیگر متعلق افسران کو کمیٹی میں شامل کرنے کا فیصلہ بھی پہلے اجلاس میں کیا جائے گا اور ساتھ ہی ساتھ رپورٹ جو ہے وہ جاری کی جائے گی کہ کیوں آگ لگی, کیا وجوہات بنی, کس طریقے سے جو ہے یہ اس طرح کی کوتاہی ہوئی ہے. خیر اس کے جو ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے جو ہے تحقیقات سے قبل ہی ایک رپورٹ جاری کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ گل پلازے کے مالک نے نقشے کے خلاف 1200 جو دکانیں ہیں وہ تعمیر کی تھی. نقشے کے مطابق 1021 دکانوں کی جو ہے تعمیر کی اجازت تھی. جو 179 دکانیں ہیں منظور شدہ نقشے سے زائد تعمیر کی گئی تھی. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو پارکنگ ایریا اس میں دکانیں بنی ہیں اور چھت کو پارکنگ میں جو ہے وہ تبدیل کیا گیا ہے. نقشے کے مطابق گل پلازے میں بیسمنٹ سمیت 3 منزلوں کی اجازت تھی. 2003 میں گل پلازے کی اضافی منزل کو ریگولائز کیا گیا. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ 1998 میں گل پلازے کی عمارت میں اضافی منزل جو ہے وہ تعمیر کی گئی اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ دکانوں میں جو ہے وہ اضافہ کیا کہ 179 دکانیں جو ہیں وہ برخلاف جو ہے وہ بنائی گئی تھی. راہداری اور باہر نکلنے کی جگہوں پر یہ دکانیں جو ہے وہ بنائی گئی تھیں. یہ کہا گیا ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے. یہ اب تک رپورٹ جو ہے وہ جاری کی گئی ہے. اس کے علاوہ خیر جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ فورنزک ٹیمیں بھی پہنچ چکی ہیں ہاسپٹلس میں بھی اور ان کی جو ڈی این اے لوگوں کے ہیں وہ آ کے اپنے پیاروں کے لیے دے رہے ہیں تاکہ ان کی جو شناخت ہے وہ آسانی سے ہو سکے. جو میئر کراچی ہے مرتضی وہاب جو کہ بہت تاخیر کے بعد جا کے کئی گھنٹوں بعد 6 گھنٹوں بعد جا کے انہوں نے جو ہے وہ تکلیف کی ہے اپنی جو ہے وہ جسم کو اٹھایا ہے. اتنے بھاری بھرکم جسم کو اٹھانے کی کوشش کی کہ میں چلے اٹھ کے چلا جاتا ہوں, احسان کر لیتا ہوں عوام کے اوپر. تو میئر کراچی بھی 6 گھنٹوں کے بعد جو ہے وہ اس موقع پر پہنچے تھے اور انہوں نے جو ہے وہ یہ کہا ہے کہ 20 کے قریب لاشوں کی شناخت ہوئی ہے. ادارے ریسکیو آپریشن کے لیے موجود ہیں. تمام جو محکمہ ہے وہ الرٹ ہے. جو چھت پر موجود گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں جو ہے وہ نکالنے کا کام جاری ہے. میئر کراچی بخیر انہوں نے جو ہے وہ سیاسی قسم کا جو ایک بیان فضول قسم کا کوئی ان کے بیان کی کوئی وقت اس ٹائم نہیں ہے. جس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے تو ان کی طرف سے کچھ اس طرح کے بیانات بنتے نہیں ہیں. خیر یہ انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹ دی ہے لیکن ریسکیو ٹیم سمیت جو ہے اب تک کہا جا رہا ہے کہ دیگر افراد کو ملا کے 26 جو لاشیں ہیں وہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں ڈیتھ جو ہے وہ رپورٹ کی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو اہم آپ لوگوں کے سامنے میں خبر رکھنے جا رہی ہوں وہ وزیر سندھ مراد علی شاہ انہوں نے کہا جو ڈیتھ ہوئی ہے ان کے ورثاء کو جو ہے وہ 1 کروڑ روپے دینے کا اعلان کیا. یہ 1 کروڑ اٹھا کے نا ان کے منہ پہ دے مارنا چاہیے کہ جب بھی ڈیتھ ہوتی ہے میں 1 کروڑ روپیہ دوں گا. 1 کروڑ روپے سے جان واپس آ جاتی ہے کیا؟ آپ لوگوں نے مذاق سمجھ لیا. ہر چیز جو ہے وہ آپ پیسے کے عوض چپ کرانے کی کوشش کر لیتے ہیں. آپ اپنی ذمہ داری اپنی کوتاہیوں کو جو ہے وہ نہیں مانتے. آپ لوگوں کو جو عہدہ دیا گیا ہے نکمی لوگوں کو جو عہدہ دیا گیا ہے آپ لوگوں کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ 1 کروڑ روپیہ دینا نہیں ہے. یہ 1 کروڑ آپ کی بر وقت اور صحیح جگہ جو ہے وہ لگانا ہے. یہ نہیں ہے کہ جب کوئی مر جائے تو آپ جا کے ان کو کہیں کہ آپ کو 1 کروڑ روپیہ دیا جائے گا, آپ کو یہ دیا جائے گا, آپ کو وہ دیا جائے گا. آپ نے 1 کروڑ روپیہ دے کے کیا آپ وہ قیمتی جانیں واپس لے آئیں گے؟ وہ ان کی پیاروں کی جانیں واپس لے آئیں گے. لیکن آپ لوگ ہر دفعہ یہی کرتے ہیں کہ آپ جب بھی اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھاتے لیکن جب وقت گزر جاتا ہے تو اس کے بعد آپ پیسہ دے کے لوگوں کو چپ کرانے کی کوشش کرتے ہیں. خیر آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. آپ سے ملتے ہیں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. انٹل دین اللہ حافظ.